बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आए ये हफ़्ता लिब्रा के लिए कैसा होगा, जो कि शुरू होगा 20 अक्टूबर से लेकर 26 अक्टूबर के दरमियान। क्या होने जा रहा है, मार्स आपके असेंडेंट से निकल के, सन आपके असेंडेंट से निकल के आपके दूसरे घर मार्स स्कॉर्पियो में आ गया। ये एक मेजर चेंजेस है। आगे बढ़ने से पहले लिब्रा अगर यूट्यूब पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, फेसबुक पे लाइक कर दीजिएगा, और अगर टिकटॉक पे तो पेज फॉलो कर दीजिएगा। इन केस अगर कोई प्रोग्राम में बात अच्छी लगे जो दूसरों के काम आ सकती है तो किसी ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। अगर आप किसी मसले मसाइल में उलझे हुए हैं तो यूट्यूब के नीचे दिए हुए नंबर 030793259446 हमजा भाई से रब्ता करें और अपना अपॉइंटमेंट हासिल करें। तो स्टार्ट करते हैं। आपके असेंडेंट में मून और वीनस है, और वीनस अपने घर में बैठा है, कमाल का, पहले का लॉर्ड पहले घर में, और ये एक बहुत ही शुभ किस्म का कम्बिनेशन बना हुआ है जो आपको फ़ायदा देगा। और बड़ा यहाँ पे यू लुक लाइक कह रहे हैं कि ऐसा होंगे जैसे बड़ा तैयार हो के, रख रखाव आपके अंदर बहुत होगा। वैसे भी चिट्टे गोरे, ऊपर वीनस आपका, मून और वीनस आपके असेंडेंट में, और निखार आ जाएगा, और नूर आ जाएगा, और कंप्लेक्शन में बेहतरी हो जाएगी, और बड़ी शख्सियत आपकी पुरवकार नज़र आएगी, जहानत खुल के सामने आएगी, पुरएतमाद होंगे, हर काम सोच समझ के करेंगे, ज़ाती फ़ैसलों खुद से बनाई हुई हिकमत अमली पर काम करने में ज़्यादा यकीन रखेंगे, किसी की नहीं सुनेंगे, अपना फ़ैसला इम्पोज करेंगे, हर तरफ मैं नज़र आएगा। लग्जोरियस आपका एटीट्यूड होगा, ब्रांड कॉन्शियस होंगे, महंगी महंगी चीज़ें ख़रीदेंगे और अपने चेहरे मोहरे को इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे। तो ये तो हो गया आपका पहले का लॉर्ड पहले घर में आपका आ गया। अब मून वीनस जब इकट्ठा होता है तो बंदा रोमांटिक बड़ा होता है, और उसके अंदर एक ब्यूटी, लव ऑफ ब्यूटी उसके अंदर आती है। फैशनेबल होगा, आर्ट और म्यूज़िक में बड़ी दिलचस्पी होगी, फेयर माइंडेड होगा, शाही होगा, मूडी होगा, खूबसूरत नज़र आएगा। बस काफ़ी नहीं, तारीफ़ें इतनी होगी। और इसके अलावा फिर आपका जो फर्स्ट घर है, सोचने का अंदाज़ बहुत मीठा, आपका एटीट्यूड एप्टीट्यूड प्योर लिब्रापन होगा, आप प्लानिंग बड़ी पॉजिटिव होगी, और किसी किस्म का कन्फ्यूजन, लड़ाई झगड़ा, मूड ख़राब नहीं, मुस्कुराते हुए नज़र आएंगे। खाने पीने की डिशें आपको बहुत अच्छी लगेंगी, दूध पिएंगे, मक्खन, दूध, डेयरी, और ये ब्यूटी पार्लर, अपने घर की इंटीरियर, यानी कि जो भी चीज़ खूबसूरत आपके इजाफा करती है। खाना पीना में आप किसी होटलिंग में जाएंगे, फास्ट फूड खाएंगे और होटल में एंजॉय करते हुए नज़र आते, तो दिस इज़ गुड टाइम फॉर यू। और यहाँ पे आपने यहाँ पे किसी किस्म का नेगेटिव आस्पेक्ट आपका नहीं है। उसके बाद लिब्रा आपके दूसरे घर में चार सियारे मार्स, सन, मून, मरकरी, कमाल का इस वक्त कम्बिनेशन बना हुआ। और यहाँ पे आप मून और मार्स जब इकट्ठा होता है, आपके अंदर एक एनर्जी होगी, ताकत होगी एक आपके अंदर एक, और फिर मरकरी साथ बैठा है तो साइंटिफिक बेंट ऑफ माइंड, मोल, सोचने का अंदाज़ ही आपका बदल जाएगा, बहुत ही अच्छा बोलेंगे। और किसी के अच्छा यहाँ पे क्योंकि मार्स साथ बैठा तो जल्दबाजी और जज्बाती और गुस्सा आने के चांसेस हैं। इन खामियों के बावजूद साथ साथ आपकी शख्सियत में एक मजबूत कुव्वत, इरादी, बर्दाश्त और बेपनाह सलीतें होंगी। एक क़यादत का जज्बा होगा आपके अंदर। आप उन पेशों के लिए मौजू काम करें जहाँ पे दबाव, फैसला साजी, राजदारी और मशक्क़त का सामना हो। मेडिकल प्रोफेशन, सफारतकारी और बैंकिंग और यूनिफॉर्म फोर्स, इनके लिए ये बहुत ही अच्छा वक्त होगा। मतहतों के साथ इख्तलाफात रखने पर आप डिक्टोरियल एटीट्यूड अपना सकते हैं। आप चाहते हैं कि काम
صحیح وقت پر ہو، مکمل نظم و ضبط ہو، اس لیے تھوڑا سا سختی بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، کوئی کوتاہی برداشت نہیں کریں گے۔ آپ اپنے معاملات اور فیصلوں کو سب پر ظاہر کرنے کے قائل نہیں ہوں گے، بلکہ وقت اور موقع نزاکت کو سمجھتے ہوئے بات کریں گے۔ یہ چیزیں آپ کو بہت فائدہ دیتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ اب جو وہاں پہ جو کام خراب ہونا ہے، جو اچھا، پھر دوسرا گھر آپ کی آمدنی کا ہے، پیسے آئیں گے۔ اب دیکھیں نا، دوسرے کا لاٹ دوسرے گھر میں جو بیٹھا نا، تو ایک چیز یاد رکھو، پھر وہ دولت کے دو لاٹ بھی ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، تو جب بھی دوسرے کا لاٹ دوسرے گھر میں جاتا ہے تو قسمت بھی ساتھ دیتی ہے، اور آپ دولت جمع کرنا، زیادہ خوبصورت نظر آنا اور خوش خوراکی آپ کو توجہ زیادہ رہے گی۔ فطرتاً آپ کو اپنا بینک اکاؤنٹ بھرنا اچھا لگے گا، دولت اکٹھی کرنے کی ہرس بھی ہوگی، ناجائز طریقے سے بھی پیسے کمانے کی کوشش کریں گے، موج مستی بھی ہوگی، سسرال کی طرف سے بھی آپ کو ایڈوانٹیجز ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو یہ ایک اچھا وقت ہے۔ پھر دوسرا گھر، آمدنی کا، بولنے کا انداز آپ کا ذرا ٹف ہوگا۔ اب یہاں پہ جو کام خراب ہوتا ہوا نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ غصہ آ جائے گا، ایموشنل ہو جائیں گے، ایک دم ریکٹ کریں گے، شارٹ ٹیمپرڈ ہو جائیں گے، ضد پہ اڑ جائیں گے، ہیسٹی ایکشن ہوگا، ایک دم اپنا کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے، امپلسیو ہو جائیں گے، شارٹ ٹیمپرڈ ہو جائیں گے، اپنی بات پہ زیادہ زور دیں گے، اور یہاں پہ ڈکٹوریل ایٹیچیوڈ جو ہے نا وہ آپ کو رکاوٹ بن سکتا ہے۔ تو اس چیزوں سے آپ نے بچنا ہوگا، تبھی آپ کو یہاں کے ایڈوانٹیجز بھی آپ کو آ سکتے ہیں، اور سسرال کی طرف سے بھی آپ کو کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچتا ہوا نظر آتا ہے۔ کیونکہ یہاں پہ بڑا پازیٹیو ہے، وہ لوگ جو ٹرنکلائزر لیتے ہیں، ڈرگز لیتے ہیں، ان میں کمی ہوتی ہوئی نظر آتی ہے۔ غصہ سے بعض دفعہ ٹف ورڈز، ابیوسو لینگویج بھی یوز کر سکتے ہیں، تو اس سے آپ نے بچنا ہوگا۔ اور یہاں پہ آپ کو اپنے کہہ لیں کہ ایموشنل چیزوں سے آپ نے دور رہنا ہوگا۔ بینکر حضرات یہاں پہ بہت کامیاب، ان کو فائدہ ہی فائدہ ہے، مارگیج والوں کو فائدہ یہاں پہ، یہ بہت ہی، ڈاکٹر حضرات اور یونیفارم فورس، ان لوگوں کو بھی بہت فائدہ پہنچتا ہوا نظر آتا ہے۔ ایک چیز کا خیال رکھیے گا، جب بھی مارس اور مرکری جب اکٹھا ہوتا ہے نا، تو ٹرائلز اینڈ آبسٹیکلز ضرور آتی ہیں، اور وہ بھی ایجوکیشن میں یا آپ کی آمدنی میں، تو یہ اس کو ذرا آپ نے دیکھ لینا ہے۔ مینٹلی الرٹس ہوں گے، شارپ مائنڈڈ ہوں گے، اور بڑا آرگومنٹو، بحث بہت کریں گے، اور بحث کو ایک حد تک رکھیے گا، اور کننگنیس، اگریسونیس اور فکر مائنڈڈ سے آپ نے دور رہنا ہوگا۔ یہ ایک آپ کو بات آپ کو بتا دی ہے۔ اب آگے یہاں پہ جیسے کہ کہا کہ پیسے ٹھیک ٹھاک آ جائیں گے۔ پھر مون چلا جاتا ہے تیسرے گھر میں، 24، 25، 26، تیسرے کا لاٹ 10ویں گھر میں۔ یہ بھی ایک اچھا کمبینیشن، بہت اچھا کمبینیشن۔ ویکینڈ آپ کا بھی بہت اچھا ہونے جا رہا ہے۔ اپنی محنت سے، اپنی ہمت سے کوئی نہ کوئی فائدہ اٹھانے میں کامیاب ہو جائیں گے، جس سے آپ کو، آپ کی عزت دوسروں کی نظر میں بڑھ جائے گی۔ یہاں پہ آپ کو فیمنس ملتی ہوئی بھی نظر آتی ہے۔ آپ اپنی زبان، ذہانت کے استعمال سے کوئی علمی و معاشی کامیابی حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہاں پہ مال، دولت، عہدہ، رتبہ، مرتبہ کے ساتھ معاشرتی ترقی بھی ملنے کے پورے چانسز ہیں۔ علم کے بل بوتے عروج حاصل ہوگا، اور چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ بھی آپ کا انٹریکشن پازیٹیو، معاملات کو پازیٹیو کرے گا۔ اب آپ کا تیسرا گھر انٹلیکچوئل کا، آئی کیو لیول کا کمال کا ہوگا، بڑا ٹھنڈے دماغ سے آپ اپنے کریں گے۔ اگر آپ کے ایگزام آتے ہیں تو بہت اچھے پیپر ہوں گے، اگر آپ تیاری کریں گے بہت اچھی ہوگی، آپ کی ہینڈ رائٹنگ بڑی اچھی ہوگی، کارسپونڈنس بہت اچھی ہوگی، کمیونیکیشن سکل بہت اچھی ہوگی، لکھیں گے بہت اچھا، اور آپ کا اسٹیمنا بڑا اچھا ہوگا، چھوٹے چھوٹے سفر کریں گے بہت ہی اچھا۔ میڈیا، کالم نگار اور صحافی، سوشل سروس، گلوکار، اداکار، ان کو کافی ایڈوانٹیجز ملتا ہوا نظر آتا ہے۔ میموری بڑی تیز ہوگی، کتاب کوئی چھپ جائے گی یا کوئی کالم کامیاب ہو جائے گا آپ کا،
ट्रांसपोर्ट बिजनेस, मार्केटिंग, वर्बल एक्सप्रेशन, इनके लोगों को भी काफ़ी फ़ायदा पहुंचता हुआ नज़र आता है। तो दिस इज़ द बेस्ट टाइम। लिब्रा, ये इस चीज़ का फ़ायदा उठाइएगा, ये आपको बहुत कुछ देने जा रहा है। तो अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।